अस्सलाम वालेकुम। आप हकीकत एक्स्ट्रा देख रहे हैं, मैं कबीर खान हूँ। नाज़रीन, अमेरिका ने ईरान में ऑपरेशन किया अपना पायलट रेस्क्यू करवाने के लिए और फिर जाकर कह दिया कि हमने अपना पायलट रेस्क्यू कर लिया, लेकिन ये नहीं बता रहे कि पायलट को रेस्क्यू करने के लिए हमने अपनी क्या क्या बर्बादी की, वो नहीं बता रहे। और उसके अलावा नाज़रीन, ट्रंप गंदी गंदी गालियां देने पे उतर रहा है। उसने ये गंदी गंदी गालियां क्यों दी है ये मैं आपको बताता हूँ। और इसके अलावा ईरान जो कि 37 दिन से मुसलसल जंग लड़ रहा है और इस तरीके से अपने मिसाइल, ड्रोन और बम बरसा रहा है जैसे हम शादी में हवाई फायरिंग करते हैं। बल्कि हम तो शादी में हवाई फायरिंग करने से पहले भी 100 दफा सोचते हैं कि यार कितनी गोलियां खर्च होंगी, कितने पैसे खर्च होंगे। बाद में वालिदैन बहन भाई सब पूछेंगे, तो वो इतना भी ख्याल नहीं करा। और इसके अलावा 37 दिन की जंग के बाद उसकी अंदरूनी हालात कैसे हैं, उसने क्या साबित किया, तो पूरी तफसीलात पे गुफ्तगू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हकीकत एक्स्ट्रा को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली नई मालूमाती वीडियो आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन, अमेरिका ने यह कहकर ये ऑपरेशन किया था कि हम ईरान में ये ऑपरेशन अपना पायलट रेस्क्यू करवाने के लिए कर रहे हैं, लेकिन ये नहीं बताया था। याद रखिएगा, पिछले दिनों जब जहाज गिरे थे तो 2 पायलट जो थे उनमें से पैराशूट के जरिए निकले थे। एक पायलट जो है वो ईरानी हुकूमत ने पकड़ लिया था और एक पायलट पहाड़ों में गायब हो गया था। अभी अमेरिका ने यह नहीं बताया कि हमने कौन सा पायलट रेस्क्यू किया है, पहाड़ों वाला या फिर वो जो ईरानी गवर्नमेंट के कब्जे में था। और इसके अलावा यह भी नहीं बताया कि हमने नुकसान क्या किया है। लेकिन ईरानी हुकूमत और ईरानी टीवी ये दावा कर रहे हैं कि हमने इनके 2 C-130 तैयारे गिराए हैं और 2 हेलीकॉप्टर गिराए हैं। नाज़रीन, अब यहाँ पे सोचने वाली बात यह है कि ये जो 2 C-130 इतने महंगे तैयारे, इनके अंदर अच्छा खासे लोग भी होते हैं, सब कुछ, या हेलीकॉप्टर के अंदर भी लोग होते हैं। अब ये जो 4 जहाज इनके गिरे हैं, क्या इनके अंदर कोई लोग नहीं होंगे या फिर ये कोई जिन उड़ा रहे थे? यकीनन इनके अंदर काफी सारा इनका जानी नुकसान भी हुआ होगा, जो कि ये अभी बता नहीं रहे, लेकिन अनकरीब उनकी भी पूरी तफसीलात सामने आएगी। इस तरीके से ईरान ने इनके 2 130 तैयारे और जो 2 इनके हेलीकॉप्टर थे उनकी तफसीलात जारी कर दी हैं और उनकी वीडियो तस्वीर जारी कर दी हैं। इसी तरीके से अनकरीब पूरी तादाद वो बताएंगे कि इस ऑपरेशन के अंदर अमेरिका का कितना बड़ा नुकसान हुआ है। और दूसरी जानिब नाज़रीन, अब डोनाल्ड ट्रंप जो है वो गंदी गंदी गालियां देने पर उतरा है। उसने एक ट्वीट किया जिसमें उसने बहुत एक गलीज घटिया किस्म की जुबान इस्तेमाल की है, जो एक छछोरा या बादारी लोग इस्तेमाल करते हैं, जबकि ये एक बहुत बड़े मुल्क का सदर है। उसको बात करते हुए तमीज को दायरा कार में रखना चाहिए, लेकिन इसने जिस तरीके से कहा। और दूसरी बात, इसकी ये गालियां ये साबित कर रही है जंग हार चुका है। याद रखें, जब इंसान मुकाबला नहीं कर सकता, लड़ नहीं सकता, तो उसके बाद वो अपना गुस्सा गालियों की सूरत में निकालता है। तो अब इस वक्त ट्रंप जिस तरीके से गालियां दे रहा है, ये अपना गुस्सा उतार रहा है, क्योंकि इसका सबसे बड़ा गुस्सा ये है कि ईरान आबले हरमत क्यों नहीं खोल रहा या जंग क्यों नहीं रोक रहा। और ईरान ने शुरू दिन से ये कहा था कि भाई अब जंग शुरू तो तुम लोग कर रहे हो, खत्म हम करेंगे और ये जंग ईरान ही खत्म करेगा, याद रखिएगा। और जो आबले हरमत है वो इस तरीके से खोलना आसान नहीं है। Their eyes are on the warm waters and they want to close, they want to not close, they want to occupy the Gulf. And whosoever occupies the Straits of Hormuz occupies the Gulf. They are only 350 miles now from the Strait of Hormuz. And it is not very, you don't have to have such a sharp brain to see as to what are their assessment, what are their total designs. तो नाज़रीन, जलालत मरहूम ने कहा था कि आबला हरमत पर जिसका कब्जा है उसका कब्जा पूरे खलीज पर है। तो अब ये इतना आसान नहीं है जितना सिवाय बातचीत के या मुज़ाकरात के ये आबला हरमत नहीं खुलने लगा, याद रखिएगा। और उसके बाद अब बात करते हैं कि 37 दिन से जंग जारी है और इतना गोला बारूद बरसा रहा है, तो ये इतना पैसा इसके पास आ कहां से रहा है ईरान के। और दूसरा, ईरान के अंदरूनी हालात कहते हैं, तो मैं आपको बता दूं कि ईरान क्रिप्टो में जो यूएसडीटी टीथर है, मतलब जो टीथर है यूएसडीटी, वो इस्तेमाल कर रहा है। ये जो लोग क्रिप्टो यूज करते हैं उनको पता है कि डॉलर या कोई भी फेट करेंसी लेने देने के लिए सबसे जो अहम किरदार है वो ये यूएसडीटी करता है। और इस पर अमेरिका का कोई जो है वो कब्जा नहीं है, ना ही वो उसकी मर्जी से चलता है। तो इससे पूरी दुनिया में कोई भी कभी भी किसी भी तरीके से आराम से इस्तेमाल कर सकता है। इसको इस्तेमाल करते हुए ये बहुत सारे काम कर रहा है।
اور ناظرین اگر ایران کے اندرونی سسٹم یہ کی بات کریں کہ اندرونی حالات اس کے کیسے ہیں تو ناظرین یاد رکھیے گا آپ نے اب تک کہیں نہیں سنا ہوگا اس وقت تک کہ ایران نے کسی بھی اپنے پڑوسی ملک سے مالی مدد مانگی ہو کہ ہم جنگ کے حالات میں ہمیں مالی مدد دو، یا اس نے کبھی اپنی عوام کو یہ کہا ہو کہ ہم مشکل دور سے گزر رہے ہیں۔ اور ناظرین دوسرے نمبر پر ابھی تک ایران نے کسی ملک سے یہ نہیں کہا کہ ہمیں کھانے پینے کی اشیاء دو، کو اشیاء خود و نوش چاہیے، ہمیں عوام کے لیے چاہیے۔ ابھی تک اگر کسی بھی جگہ سے آپ نے سنا ہو تو بتائیے گا، ہم نے کہیں نہیں سنا کہ اس نے اس طریقے کی کوئی بھی اپیل کی۔ ناظرین نہ ہی ایران نے کسی سے یہ کہا ہے کہ ہمیں کوئی ادویات چاہیے، ہمیں کوئی دوائیاں چاہیے، ہمارے ہاں انجریز ہو رہی ہیں، لوگ شہید ہو رہے ہیں، زخمی ہو رہے ہیں، ایمرجنسی کی حالت ہے، ہمیں کسی قسم کی کوئی دوائیاں دے، ابھی تک ایسی بھی کوئی اپیل آپ نے نہیں سنی ہوگی۔ اور ناظرین جیسے ہی ایران میں جنگ شروع ہوئی اسی وقت ایران میں پیٹرول وغیرہ اور روٹی مفت کر دی گئی، کہیں سے بھی آپ جا کر کسی بھی تندور سے مفت کی روٹی لے سکتے ہو، اور جب تک جنگ چل رہی ہے آپ پیٹرول ڈیزل فری استعمال کر سکتے ہو، اس کے لیے کسی قسم کا کوئی ٹائم ٹیبل نہیں ہے۔ ایک تو پیکج ملتا ہے 15 دن کا، 20 دن کا، مہینے کا، 2 مہینے کا، لیکن ایران میں ایسی کوئی کہانی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ بھائی آپ فری لیتے رہو جب تک جنگ چل رہی ہے۔ اور ناظرین 37 دن سے مسلسل دن رات بمباری چل رہی ہے، میزائل گر رہے ہیں، لیکن آج تک ایرانی عوام نے ایران کو چھوڑ کر کسی ملک کا رخ نہیں کیا، نہ ہی ہجرت کی ہے، نہ ہی عوام نے، نہ ہی کسی وزیر نے، نہ ہی کوئی وزیر ملک چھوڑ کر کسی دوسرے ملک بھاگ گیا ہے، بلکہ وزراء جو ہے وہ عوام کے ساتھ مل کر امریکی اس جو دہشت گردی ہے اس کے خلاف جو احتجاج ہو رہے ہیں، جو پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، ان کے ساتھ جانا بشانا وہ جو ہے شامل ہو رہے ہیں۔ اور ناظرین جیسے پاکستان میں مختلف ادوار میں جو ہے وہ لاک ڈاؤن لگ جاتا ہے، کبھی پورا لاک ڈاؤن تو کبھی شارٹ لاک ڈاؤن تو کبھی جو ہے سباٹ لاک ڈاؤن، اور ایرانی لوگوں کو تو شاید لاک ڈاؤن کی اصطلاح کا بھی نہیں پتا کہ یہ لاک ڈاؤن ہوتا کیا ہے، نہ ہی انہوں نے کورونا کے دوران کوئی اس قسم کا لاک ڈاؤن کیا تھا، نہ ابھی۔ اور ناظرین وہاں کے بڑے بڑے جو تاجر ہیں انہوں نے اپنے مارکیٹ، اپنی دکانوں، اپنی شاپس پہ، اپنے جہاں مال وغیرہ پہ لکھ کر رکھ دیا ہے کہ جو غریب لوگ ہیں، جن کے پاس جو ہے وہ پیسے نہیں ہیں، جن کے پاس روزگار نہیں ہے، اس وقت بے روزگار ہے، وہ آ کر یہاں سے سودا سلف لے جائیں، مال لے جائیں، اشیاء خرد و نوش لے جائیں، اور جب جنگ ختم ہو اس کے بعد آ کر پیسے ادا کریں۔ اور اس میں کسی قسم کی کوئی شرط نہیں رکھی کہ 10 دن بعد، 20 دن بعد، مہینے بعد، اور ان کو پتا ہے جنگ کب ختم ہوتی ہے اس کا بھی پتہ نہیں، اس کے باوجود انہوں نے کہا ہے کہ لے جائیں اور جنگ ختم ہونے کے بعد آ کر پیسے ادا کریں۔ اور ناظرین یاد رکھیں یہ کوئی پاکستان نہیں ہے جہاں پہ پتہ ہے لے جائیں گے تو دوبارہ نہیں آئیں گے، تو ایسا نہیں ہے، ایران کی قوم بہت خود مختار ہے۔ ناظرین اس مشکل وقت میں جہاں پہ حکومت نے، وزراء نے یہ ثابت کیا کہ اپنی خود مختاری کی جنگ کیسے لڑی جاتی ہے، وہاں پہ عوام نے بھی یہ ثابت کیا ہے کہ اپنی خود مختاری کے لیے، اپنی خود مختاری بچانے کے لیے، غلامی سے بچنے کے لیے جنگ کس طرح کی جاتی ہے، اور اس جنگ میں اپنے گورنمنٹ کا ساتھ کیسے دیا جاتا ہے، انہوں نے پورے طریقے سے ثابت کیا ہے۔ تو اللہ ان کا حامی و ناصر ہو۔ آج تک اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ناظرین اگر ابھی تک آپ اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو حقیقت ایکسٹرا کو سبسکرائب کر لیں، اور ویڈیو اچھی لگی ہو، معلوماتی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ اگر مجھے کچھ بتانا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں جا کر کمنٹ کیجیے گا، لائک کرنا مت بھولیے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔